वेलकम बैक टू स्पोर्ट्स वन। हम कोयटा ग्लैडिएटर की परफॉर्मेंस पर खसूसी तौर पर बात कर रहे हैं और इस सेगमेंट में हम मुझे बहुत ही पर्टिनेंट शख्सियत ने ज्वाइन किया है, इसहाक जमाली साहब, सेक्रेटरी स्पोर्ट्स हैं बलूचिस्तान के। उनसे हम बात करेंगे, हम तीनों हजरात, एजाज शेख और बदियू जमा भी। तो इसहाक जमाली साहब को आपको खुशामदेद कहेंगे और थोड़ी सी आपसे क्या कहते हैं उस बात को, ये अफसोस का इजहार भी करेंगे कोयटा की जो परफॉर्मेंस रही है अब तक। कोयटा ग्लैडिएटर की परफॉर्मेंस पे आपका क्या तासुर है, आपके ख्याल में वजूहात क्या है? बहुत शुक्रिया आसिफ भाई। देखें, क्रिकेट तो ऐसी गेम है जहां जो कोई जितना अच्छा खेलता है या वो परफॉर्म करता है अच्छा मेहनत करके और अपने एतमाद का इजहार करता है, एतमाद के साथ खेलता है और एतमाद होके तो मैच में परफॉर्म भी करता है। जो मुझे लैकिंग चीज नजर आई है ये ग्लैडिएटर अपने सिवाय एक मैच के अलावा मेरे ख्याल 3 मैच हार चुकी है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और आज इस्लामाबाद यूनाइटेड से अगर हार जाते हैं तो मेरे ख्याल से इनके आगे पहुंचने के चांसेस खत्म हो जाएंगे। तो एतमाद की जो कमी मैं देख रहा हूं वहां कोयटा के खिलाड़ियों में, जो मैंने खुद भी थोड़ा फील किया है कि टैलेंटेड हैं, एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं, यंग और एक्सपीरियंस खिलाड़ियों का कॉम्बिनेशन है, लेकिन एतमाद की कमी नजर आ रही है, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस बहुत ही मायूस कुन मुझे लग रही है इनकी। एतमाद की वजह आपके ख्याल में क्या वजह है? क्या क्या टीम इंतज़ामिया एक पेज पर नहीं है? कप्तान कुछ और सोच रहा है, टीम इंतज़ामिया कुछ और सोच रही है? कोई टीम में कुछ ऐसे नहीं, ऐसा नहीं होता। क्रिकेट में तो देखें, जब आप ग्राउंड में उतरते हैं ना तो वो दिन होता है या फिर ये हो सकता है कि चूंकि बाकी टीमों में ज्यादा शायद बड़े खिलाड़ी हों, हालांकि इनके पास तो बहुत अच्छे फास्ट बॉलर्स हैं नसीम शाह और हसनैन की सूरत में, और अच्छे बैट्समैन भी हैं। मेरा ख्याल है इन्होंने जो मैच हारे हैं ना, एक पहला शायद मैच हारा था उसके, और वो बहुत बुरे तरीके से हारा था, 110 रन पे ऑल आउट हुए थे। तो वो उसकी वजह से थोड़ा सी अपना वो मोमेंटम गेन नहीं कर पाए। और जो बैटिंग ऑर्डर में जो तब्दीलियां हुई हैं तीनों मैचेस में, ओपनर को वन डाउन को ओपनर खिलाना, फिर विकेटों का जल्दी गिर जाना, मेरे ख्याल से बैटिंग लाइनअप इनकी इतनी अच्छी नहीं रही है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा साहब भाई ये बताएं कि कोयटा में एक बड़ा टैलेंट है, हमने देखा है कि वहाँ के बड़े प्लेयर आए जहाँ पर खेलते भी रहे, लेकिन बहुत कम लड़कों को जो है वो चांस मिलता है यहाँ खेलने के लिए। पहले आपको याद होगा बिस्मिल्लाह खान जो है वो अब तक बड़ी अच्छी परफॉर्म कर रहा है, लेकिन उसको तवातर के साथ मौके नहीं मिल रहे थे, जिसकी वजह से वो पीछे हट गया। तो क्या समझते हैं कि कोयटा के लोग जो हैं, आपको भी उनको सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि आप वहाँ के सेक्रेटरी स्पोर्ट हैं, तो यहाँ कोयटा की टीम में कम से कम अगर नहीं खिलाते, बेंच में ही अगर 3-4 लोगों को बिठा लें तो वो ये होगा कि वो देख के सीखेंगे। तो आप बड़े रिटायर खिलाड़ियों को तो वहाँ बिठा देते हैं, तो अगर यंग प्लेयरों के साथ बैठेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा आपको? ये मैं बिल्कुल आपकी इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि जो पीसीबी की सिलेक्शन जो पाकिस्तान टीम में, फिर उसके अलावा जब ये फ्रेंचाइजीज और इनके टूर्नामेंट्स होना शुरू हुए, उनमें जो सिलेक्शन का वो एक क्वेश्चनेबल है। जब वो प्लेइंग 11 सिलेक्ट करते हैं, टीम सिलेक्ट करते हैं, उसमें वाकई बलूचिस्तान के खिलाड़ियों को बहुत कम मौके मिले हैं, जिसमें वो जो खुद एतमादी का फुकदान मैं जो कह रहा हूँ ना। अब आप देखें, अब्दुल वाहिद मंगुलजई की मिसाल लें, बहुत अच्छा टैलेंटेड बैट्समैन है, टेक्निकली बड़ा साउंड है, लेकिन तीनों मैचेस में बिल्कुल परफॉर्म नहीं कर सका अनफॉर्चुनेटली। उसकी वजह मौके ना होना, और एकदम 2020 क्रिकेट में आप जब शाहीन शाह अफरीदी या एहसानुल्लाह जैसे बॉलर्स का सामना करते हैं या इमाद वसीम का सामना करते हैं, तो वो थोड़ा सा एक जैसे कहें कि जो एक मुश्किल सूरत हाल बन जाती है, मुश्किल सूरत है। एजाज शेख साहब लाहौर से हैं हमारे साथ, वो कोई सवाल आपसे करना चाह रहे हैं। जी शेख साहब। अस्सलाम वालेकुम इसहाक जमाली साहब। वालेकुम सलाम। अच्छा, एक टाइम था 86 में 88 में जनरल मूसा गोल्ड कप हुआ करता था, हॉकी टूर्नामेंट। मैंने भी उसमें पार्टिसिपेट किया हुआ है। मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब थे, वो प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, हॉकी के चीफ सेलेक्टर भी रह चुके हैं। इसी तरह फुटबॉल में कोयटा का बहुत बड़ा नाम था। ज़िशान अशरफ कैप्टन भी रह चुके हैं, कोयटा से बिलोंग करते थे, कौमी हॉकी टीम के। तो क्या वजह है आज कोयटा में हॉकी के वो जनरल मूसा गोल्ड कप हॉकी टूर्नामेंट भी ख़त्म हो गया,
اسی طرح فٹ بال میں بھی وہ ٹیلنٹ نظر نہیں آ رہا. دیگر گیمز میں بھی پنجاب کی ٹیم جاتی ہے, پنجاب کی ٹیم وہی فرسٹ ہوتی ہے دوسرے صوبوں کی نسبت. کوئی اس کی بنیادی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ سیکرٹری اسپورٹس ہیں, آپ گراس روٹ لیول پہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ جی بالکل, آپ نے ان دونوں ٹورنامنٹس کا حوالہ دیا. میں اس پروگرام کے توسط سے بتاتا بھی چلوں, اور باقی ہمارے جو دوست ہیں میڈیا کے اور جو اسپورٹس لورز ہیں, جو اسپورٹس سے تعلق رکھتے ہیں, وہ جانتے بھی ہیں کہ بلوچستان کی حکومت میں پچھلے 3 سالوں سے یہ گولڈ کپ کا سلسلہ ریوائیو کیا ہوا ہے. گولڈ کپ فٹ بال اور گولڈ کپ ہاکی کا 2 گولڈ کپ ہاکی ٹورنامنٹ ہم 2021 اور 22 میں ہم کرا چکے ہیں. ہر سال ایک کراتے ہیں اور انشاءاللہ 2023 میں تیسرا ہوگا. اور اب جو فٹ بال کا گولڈ کپ ہے وہ 3 مسلسل 2020, 21 اور 22 ہم 3 گولڈ کپ آل پاکستان لیول کے کرا چکے ہیں, اور اب چوتھا بھی انشاءاللہ یہ اگست ستمبر میں ہم یہ کراتے ہیں دونوں ٹورنامنٹ. تو یہ سلسلہ اچھا جمالی, حکومت نے یہ شروع تو آپ کیا کی ہے. بات ہو گئی. جمالی صاحب, ابھی آپ کے پاس نیشنل گیم بھی آ رہے ہیں, اور نیشنل گیم میں آپ نے وہاں پر میزبانی بھی کرنی ہے, تو کیا کچھ تیاریاں کر رہے ہیں وہاں پر, کیونکہ اب تو نوٹیفیکیشن بھی آ گیا؟ جی ہاں بالکل, نیشنل گیم ایک اس پورے پاکستان کا سب سے بڑا ایونٹ ہے, اور یہ ہماری بڑی کوششیں تھی کہ 2017 سے یہ گیم پلان ہو رہی تھی بلوچستان میں ہونے کے لیے, لیکن نہیں ہو پا رہی تھی. فائنلی ہم کامیاب ہو گئے پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کو اس بات پہ قائل کرنے میں کہ ہمیں آپ ایلوکیٹ کر دیں یہ گیمز. تو وہ ایلوکیٹ ہو چکی ہیں. وینیوز کی ریپیئر کے لیے ہم نے جو فائنینشیل ریکوائرمنٹس تھیں وہ اپنی فنڈنگ اپروو کرا لی وزیر اعلیٰ صاحب سے. ہم نے جو ہمارے وینیوز میں کچھ خامیاں ہیں, ظاہر ہے ایک نیشنل لیول کا ایک وینیو کو ڈیولپ کرنا یہ ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے, ہم نے اس میں اپروول وزیر اعلیٰ صاحب کی لے لی ہے. ہم شکر گزار ہیں کیونکہ اس کی ہائیسٹ لیول پہ کمٹمنٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چیف سیکرٹری صاحب چونکہ اس کے چیئرمین ہیں مینجمنٹ کمیٹی کے, تو مینجمنٹ کمیٹی کو جو لیڈ کر رہے ہیں وہ بیوروکریسی کی ٹاپ ایکلون میں چیف سیکرٹری صاحب ہیں. تو وہ ابھی ایک اونرشپ, پھر ہماری سیکیورٹی ریلیٹڈ جو ادارے ہیں, چاہے اس میں ایف سی ہو, چاہے اس میں پولیس ہو, چاہے اس میں آرمی کی 12 کور کے آفیسرز ہوں, ان کے ساتھ مسلسل وی آر ان کانٹیکٹ, اور انہوں نے سیکیورٹی پروویژن کی بھی یقین دہانی کرائی ہے. تو جو سب سے بڑا ایشو ہوتا ہے ایک وینیو کو ڈیولپ کرنا, وینیو کو اس لیول پہ لانا, اور اس کے بعد جو فائنینشیل ریکوائرمنٹس ہیں وہ آپ کی ارینجمنٹ کرنا. تو اس وقت بلوچستان از الحمدللہ پریپیئرڈ. تو مارچ کے اینڈ میں پاکستان اولمپک ایسوسیشن کا وقت بھی آئے گا. فیڈریشن کے جو سیکرٹریز اور پریزیڈنٹس ہیں وہ بھی آئیں گے, وہ بھی اس بات کی تسلی کر لیں گے, اور انشاءاللہ 15 مئی سے یہ گیم کا جو میلہ ہے بلوچستان میں سجے گا. بلوچستان حکومت, بلوچستان کے لوگ تیار ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ اسحاق جمالی صاحب. آپ نے تفصیل سے بات کی کوئٹہ گلیڈیٹر کی پرفارمنس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو ہاکی کا انفراسٹرکچر ہے. بالکل آپ نے کہا کہ گزشتہ 2 برسوں سے جو سی ایم گولڈ کپ ہاکی ٹورنامنٹ ہے وہ ہوتا ہے. پچھلے سال بھی ہوا تھا, اس سے پہلے بھی ہوا تھا, اور فٹ بال کے ٹورنامنٹس وہاں میں خود کور کر چکا ہوں. پورے پاکستان بھر کے فٹ بال ٹورنامنٹس وہاں ہوتے ہیں. بالکل آپ نے پاکستان جو نیشنل گیمز ہونے والے ہیں 15 مئی سے, اس کے بارے میں بھی تفصیل سے بات کی. کوئٹہ گلیڈیٹر کو تھوڑا سا اپنی پرفارمنس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, تھوڑا سا کمبینیشن کو ایک اور تھوڑا سا جوڑ دینے کی ضرورت ہے. یہ خیال تھا ہمارے ایکسپرٹ بدیو زماں اور اعجاز شیخ کا. آج دیکھتے ہیں مقابلے میں کیا ہوتا ہے. کل پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. خدا حافظ.